बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 30 दिसंबर बरोज बुध हम बात करेंगे अब तक की सबसे अहम डेवलपमेंट पे। मरियम नवाज की मुमकिना गिरफ्तारी से रिलेटेड मालूमात वो अभी आपके साथ शेयर करूंगा। इसके अलावा मरियम नवाज के जो खदशात सामने आए हैं, इस्लामाबाद वर्कर कन्वेंशन में जो अहम बातें उन्होंने की हैं और कैसे उन्होंने टारगेट किया है कुछ लोगों को, उस पर भी हम बात करेंगे। इसके अलावा आपके साथ मैं शेयर करूंगा नून लीग के मुशावरती इजलास की जो है वो अंदरूनी कहानी सामने आई है, उसकी डिटेल भी आपके साथ शेयर करूंगा। और मौलाना और मरियम नवाज आज फिर से मुलाकात कर रहे हैं। आखिर ये दो दीवाने मिल बैठेंगे तो क्या निकलेगा, उसको भी हम शेयर करेंगे। अगर आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो अभी से सब्सक्राइब कर लें ताकि आपको जो लेटेस्ट अपडेट हैं और एनालिसिस हैं वो मिलते रहें। हम बात कर लेते हैं मरियम नवाज की मुमकिना गिरफ्तारी से रिलेटेड। ये मुमकिना गिरफ्तारी किसी और की तरफ से इसका खदशा जाहिर नहीं किया गया, बल्कि मरियम नवाज की तरफ से खुद जाहिर किया गया है। आखिर ऐसे क्या थ्रेट हैं, आखिर ऐसे क्या बातें हैं कि मरियम नवाज जो है ये कहना शुरू हो गई हैं कि मेरी गिरफ्तारी होने लगी है, मेरी बेल कैंसलेशन भी हो सकती है, मेरी जमानत कैंसिल होगी, या कोई इस तरह की चीजें जो है वो हो सकती हैं। आज जब उन्होंने इस्लामाबाद में वर्कर कन्वेंशन से खिताब किया तो उन्होंने कहा, मैं जब आ रही थी तो मेरे साथ मेरी सिक्योरिटी ने मुझे इन्फॉर्म किया, मुझे बताया कि आपके पीछे जो है वो आईबी और दीगर एजेंसीज की गाड़ियां, 5 गाड़ियां आपके पीछे हैं और हमें ऐसा लगता है कि आपको जो है वो अभी गिरफ्तार कर लिया जाएगा। तो आप रास्ता तब्दील कर लें या आप कुछ ऐसा कर लें, गाड़ी तब्दील कर लें। तो मरियम नवाज अपने खिताब में कहती हैं कि मैंने कहा कि नहीं, मैं ना गाड़ी तब्दील करूंगी और ना मैं रास्ता बदलूंगी। तो आप ये चीज है, मरियम नवाज साहबा को ये समझना चाहिए कि गिरफ्तारी से फायदा किसको होगा, क्या हुकूमत को कोई फायदा होगा इनकी गिरफ्तारियों से। आज एक अहम पॉइंट, एक अहम एंगल आपके सामने रखना चाहता हूं कि ख्वाजा आसिफ की जो गिरफ्तारी हुई है, जो बाकी लोगों की जो गिरफ्तारियां हो रही हैं, या मरियम नवाज की अगर गिरफ्तारी हो जाती है तो इससे फायदा किसको होगा? इन्हीं को होगा ना फायदा। हुकूमत को क्या फायदा है? उल्टा ये हमदर्दियां गेन करना चाहते हैं ये लोग, ये कहने के हम लोग जो है वो गिरफ्तार हो जाएंगे और हम बेचारे जलसे जुलूस तो वैसे ही इनसे नहीं हो पा रहे। और करंट जो सिचुएशन चल रही है, जो पेंडेमिक की सिचुएशन है, इसके अलावा बाकी जो मामलात हैं उनमें मैं आपको बताता चलूं कि उस दौरान ना अवाम इनके जलसों में आती है। जो गैदरिंग ये करना चाहते हैं लाहौर जलसे से, इनको अपनी जो है वो दूध का दूध और पानी का पानी हो गया। उसके बाद अपोजिशन पीडीएम का तितर बितर होना, और जैसे पीडीएम बिखरी है जेयूएफ की सूरत में, पीपल्स पार्टी की सूरत में, या ख्वाजा आसिफ की सूरत में, या जो मुशावरती इजलास की आगे मैं कहानी आपके सामने बयान करूंगा उसमें, तो उसके बाद तो ये सवाल ही नहीं बनता कि कैसे जो है वो हुकूमत, किसी लिहाज से हुकूमत को किसी कोई खौफ होना चाहिए इस हवाले से कि इनकी तहरीक से जो है वो कोई बड़ा मसला पैदा हो जाएगा। इसके साथ साथ जो है वो आपको मैं बताता चलूं कि जो नून लीग का कल मशावरती इजलास था, उसकी खबर बैकग्राउंड में इसलिए चली गई क्योंकि ख्वाजा आसिफ की गिरफ्तारी हो गई। और ख्वाजा आसिफ की गिरफ्तारी जहां पे ये इजलास जारी था, जब वो एहसन इकबाल के घर से निकले वहां पे हुई थी। तो अब जो है वो जब ये अंदरूनी कहानी सामने आई है वो मैं आपके साथ में शेयर कर देता हूं कि नून लीग ने कल के मुशावरती इजलास में ये फैसले मुकम्मल तौर पर कर लिए हैं कि अब जो है वो ना ही इस्तीफे दिए जाएंगे और ना ही जो है वो सेनेट इलेक्शन का बाइकाट किया जाएगा। एक लिहाज से इनका ये फैसला आना इनके लिए शायद ये समझ रहे हो कि बेहतर हो, लेकिन पीडीएम की पहले से ही मौत साबित हो गया है। और इन्होंने जो बयानिया पहले दिन से तय किया था, और पहले दिन से ही ये लोग कह रहे हैं डेडलाइनें बदल बदल के कि हम जो है वो इस्तीफे दे देंगे। और बिलावल भुट्टो जरदारी ने तो इस्तीफों को एटम बम करा दिया था, और अब वो एटम बम जो है वो फटने से पहले ही इनके ऊपर फट गया है। ये लोग और नून लीग के अंदरूनी जो इजलास था, मुशावरती इजलास, उसमें मैं आपको बताता चलूं कि जो पीपल्स पार्टी के सीईसी की मीटिंग में जो कल फैसले हुए थे, उसके बाद एक अंसर नून लीग में भी आना शुरू हो गया और नून लीग के लीडरान खासतौर पर आना सुनौला हो गए। और बाकी लोगों ने ये कहा कि हम लोग जो है वो, जब पीपल्स पार्टी ही ना रही तो पीडीएम क्या रही, तो फिर अब हमें भी हिस्सा ले लेना चाहिए, क्योंकि अपनी जो है वो कोई थोड़ी बहुत सियासी जो रेपो है उसको बहाल रखने के लिए और अपनी इस चीज को जो है वो अवाम के सामने लेके जाने के लिए हमें जो है वो बैकफुट पे आना पड़ेगा और हमें यू टर्न लेना पड़ेगा। एक तरह से इनका यू टर्न है कि अगर ये लोग जो है वो इस्तीफे नहीं देते, लेकिन जब ये अवाम में आएंगे क्या जवाब देंगे? अब जबकि ये लोग कह रहे हैं कि हम 31 दिसंबर, कल 31 दिसंबर है, कल इस साल का आखिरी दिन है, उस दौरान अगर ये लोग इस्तीफे नहीं देते, अपनी क्यादतों को जमा नहीं कराते, और आज जो हालात हैं
چاہے ہنا بٹ کا ہو استعفیٰ یا باقی دو لوگ جو میں نے پہلے بھی شیئر کیا ہے آپ کے ساتھ، جو مرتضیٰ جاوید عباسی ہوں یا ان کے ساتھ دوسرے سجاد اوان ہوں، ان کے استعفے جو ہے وہ ان کی جو جعلی استعفوں کی کہانی ہمارے سامنے آئی ہے، اب تو حالات یہی لگ رہے ہیں کہ پوری پی ڈی ایم کا جو ہے وہ دھڑام تختہ ہو چکا ہے، اور نہ کوئی ان میں کوئی اتحاد کی باتیں ہو رہی ہیں اور نہ ہی کوئی ان میں جو ہے وہ ایک لائے عمل کی بات ہو رہی ہے۔ تو اب یہ چیزیں، اور اسی کے رونے کے لیے اب میں تیسری نیوز جو آپ کو دے رہا ہوں، مولانا فضل الرحمان اسلام آباد میں مریم نواز کو انہوں نے بلایا ہے، عشائیہ بھی دے رہے ہیں، اور اس میں جو ہے وہ اکٹھے بیٹھ کے دونوں جو رونا رونے جا رہے ہیں اس کی ڈیٹیل میں آپ کو بتا دوں کہ پیپلز پارٹی نے کل جو فیصلہ کر لیا ہے کہ ہم پی ڈی ایم سے کم از کم اس لحاظ سے فارغ ہیں کیونکہ انہوں نے اپنے استعفوں کو نواز شریف کی واپسی سے مشروط کر لیا، اور ہم میں سے ہر شخص جانتا ہے کہ چاہے تو حکومت شاید لے آئے نواز شریف کو، ورنہ جو ہے وہ نواز شریف کو لانا بھی محال ہے، اور نواز شریف کا آنا، نواز شریف کیسے آئے گا؟ نواز شریف جو ہے وہ کسی صورت بھی اس دنگل میں نہیں پڑنا چاہتا، وہ تو یہ سمجھ رہا ہے، اس کی سائیکی نفسیات جو سامنے آ رہی ہے وہ یہ ہے کہ وہ کسی طور پر وہاں پہ بیٹھنا چاہتا ہے، اور اپنی جو ہے ایزائلم ہوتا ہے، پولیٹیکل ایزائلم ہوتا ہے، جو سیاسی پناہ ہوتی ہے، وہ لندن میں برطانیہ میں اپنی جاری رکھنا چاہتا ہے۔ اور اس کے آنے سے جب پیپلز پارٹی نے اپنے استعفوں کو مشروط کیا تو پیپلز پارٹی نے ایک بڑی چال چلی ہے، اور پیپلز پارٹی اس کا مطلب ہے استعفے نہ دے گی، نہ آئے گا نواز شریف اور نہ ہی استعفے دیے جائیں گے۔ اس کے ساتھ ساتھ جو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ جو مشاورتی اجلاس میں دوسرا اہم فیصلہ کیا گیا وہ یہ تھا کہ ضمنی انتخابات میں بھی حصہ لیا جائے گا، اور سینٹ کے انتخابات میں بھی نون لیگ جو ہے وہ بھرپور طور پر پارٹیسپیٹ کرے گی۔ اس حوالے سے ان کا یہ لائے عمل، کل جو اسلام آباد میں الیکشن ہوا تھا اس میں حصہ لینا، باقی بائی الیکشنز میں حصہ لینا، اب تو ان کے 2-3 لوگ بیچارے مارے گئے جنہوں نے استعفے دیے ہیں، وہ لوگ جو ہے وہ مارے گئے، اور اب وہ سوچ رہے ہوں گے کہ ہمارے جو ہے وہ پتہ نہیں جعلی استعفے کس نے پہنچا دیے ہیں اسپیکر اسمبلی نے، اور اسپیکر اسمبلی نے تو یہاں تک کہا ہے اب ان کو جو ہے وہ جواب دینا پڑے گا، اور تصدیق ہوگی۔ اگر ان کے استعفوں کی تصدیق ہو سکتی ہے تو یقیناً وہ تو فارغ ہو گئے دونوں سیٹوں سے، اور جیسے یہ لوگ الیکٹ ہو کے آتے ہیں، جیسے یہ لوگ جو ہے وہ کنٹیکٹ کر کے آتے ہیں الیکشن، اور جیسے پیسہ لگا کے آتے ہیں، تو ان کے لیے تو مر جانا ہے 2.5 سال میں اگر یہ لوگ فارغ ہو گئے۔ انہوں نے تو 5 سال پورے کرنے کا سوچ رکھا ہوگا کہ ہم 5 سال پورے کریں گے اور ہمیں جو فنڈز ملیں گے وہ استعمال کریں گے، آگے پھر 5 سال بعد ہم نے پھر الیکٹ ہونے کے لیے دوبارہ عوام میں جانا ہے۔ ابھی سے کون استعفے دے گا؟ اور جو استعفے دلوا رہا ہے وہ خود لندن میں بیٹھا ہے اور یہاں پہ آ کے ان کو کہہ رہا ہے کہ آپ استعفے دے دیں، تو کسی طور پر بھی مجھے نہیں لگتا کہ کوئی جو ہے وہ نون لیگ کا کوئی بھی ایم این اے ایم پی اے ایسی سوچ رکھے گا کہ وہ ان کے کہنے پہ جو ہے وہ استعفے دے دے۔ اور مریم نواز کی صورتحال بھی ان کے سامنے ہے کہ مریم نواز جو خود بھی اسمبلی میں نہیں ہے اور خود بھی ضمانتوں پہ پھر رہی ہیں، کسی بھی وقت ان کے جو تختہ دھڑام ہو سکتا ہے، تو وہ ان کے کہنے میں کیوں ہے؟ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ پاکستان زندہ باد۔